अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि गिलगित बल्तिस्तान में क्या पीपल्स पार्टी को मुश्किलात का सामना है। इसके बावजूद कि पीपल्स पार्टी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है और मुस्लिम लीग नून जो दूसरी बड़ी पार्टी है वो अपोजिशन में बैठने का ऐलान कर चुकी है, मगर अभी तक आज़ाद अरकान ने बाकायदा पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार नहीं की, ना पीपल्स पार्टी की तरफ से अभी तक बाज़ाब्ता तौर पर इसका ऐलान किया गया है। अभी जो इलेक्शन कमीशन ऑफ गिलगित बल्तिस्तान है उसने 24 में से 23 हलकों का अब सरकारी नतीजा जारी कर दिया है। जिन हलकों के नतायज रोके गए थे अब वो भी जारी कर दिए गए हैं। तो अब जो एक हलका है GBS 16-2 दिया मीर 2, उसका नतीजा जो है वो अभी सरकारी तौर पर जारी नहीं हुआ। बाकी तमाम हलकों के नतायज अब जारी कर दिए गए हैं और उसके बाद पार्टी पोजीशन में कोई बड़ी तब्दीली रूनुमा नहीं हुई है। GBS 16 में अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार अतीकुल्लाह कामयाब हो जाते हैं तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नशिस्तें 11 हो जाएंगी, वरना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 10 नशिस्तों के साथ सबसे बड़ी पार्टी है इस वक्त। पीपल्स पार्टी को अगर 11वीं नशिस्त नहीं मिलती GBS 16 दिया मीर की, तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को 5 में से 4 अरकान जो हैं आज़ाद, उनकी हमायत चाहिए है सिंपल मेजॉरिटी हासिल करने के लिए, क्योंकि उसी की बुनियाद पर ख़वातीन की नशिस्तों का फैसला होना है और उसी की बुनियाद पर टेक्नोक्रेट जो नशिस्तें हैं वो मिलनी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। तो अभी तक अब क्योंकि इलेक्शन के 14 दिन के अंदर अंदर गज़ट नोटिफिकेशन होना होता है, तो अब लगता यह है कि अगले 2-3 दिनों में गज़ट नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन की तरफ से जारी हो जाएगा और उसके बाद 3 दिन होंगे आज़ाद अरकान के पास कि वो किस पार्टी में शमूलियत इख्तियार करना चाहते हैं। आज़ाद अरकान मुस्लिम लीग नून के साथ भी राब्ते में हैं कुछ, और उनकी ख्वाहिश है कि मुस्लिम लीग नून अगर हुकूमत बनाने की कोशिश करे तो वो उनका साथ देने के लिए तैयार हैं। लेकिन इस वक्त नून लीग हुकूमत बनाने के लिए कोशिश नहीं कर रही। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो क्योंकि सबसे बड़ी जमात है तो वो हुकूमत बनाएगी गिलगित बल्तिस्तान में। अब जो अरकान के साथ अब तक राब्ते हुए हैं, तो 2 जो अरकान हैं आज़ाद अरकान हैं, उन्होंने बहुत सख्त शराइत पेश किए हैं। मसलन घांचे 24 से GBS 24 घांचे 3 से जो आज़ाद रुकन मुंतखब हुए हैं मुस्लिम लीग नून की मदद से, डॉक्टर असद शफीक, इनके वालिद भी रहे हैं वहाँ से मेंबर मुंतखब हो चुके एक दफ़ा, उन्होंने शर्त रखी है कि जो इंजीनियर मोहम्मद इस्माइल हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी GB के, उनको ओहदे से हटाया जाए सूबाई जनरल सेक्रेटरी के। दूसरा, इस बात की यकीन दहानी कराई जाए कि जो मोहम्मद इस्माइल हैं, इंजीनियर मोहम्मद इस्माइल, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ सारी उम्र से वाबस्ता हैं, उनको आइंदा इलेक्शन में टिकट नहीं दिया जाएगा। और इसके साथ साथ एक और शर्त रखी है कि उनको आप कोई हुकूमती ओहदा भी नहीं देंगे। तो अब इतनी सख्त शराइत के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए बड़ा मुश्किल है कि वो डॉक्टर असद शफीक को ये कहें कि ठीक है आप आ जाएं, आप पीपल्स पार्टी में शामिल हो जाएं, तो हम जो है वो आपको वज़ीर भी बनाएंगे, आपको हुकूमती ओहदा भी देंगे, हम इंजीनियर मोहम्मद इस्माइल को आपके कहने पे पार्टी की सेक्रेटरी जनरलशिप से भी हटा देंगे, उनको आइंदा टिकट भी नहीं देंगे और उनको कोई हुकूमती ओहदा भी नहीं मिलेगा। तो ये बड़ी सख्त शराइत है। आप देखते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या ये कड़वी गोली निकलती है या वो बाकी आज़ाद अरकान जो हैं उनके साथ बातचीत करते हैं। अब एक और आज़ाद उम्मीदवार से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बातचीत चल रही है जो कामयाब हुए हैं GBA 15 दिया मीर 1 से, मोहम्मद दिलपजीर। ये साबिक DIG हैं पुलिस के, पिछली दफ़ा आज़ाद लड़ा था इलेक्शन और थोड़े से वोटों से ये हार गए थे। इस दफ़ा वो उन्होंने इलेक्शन आज़ाद लड़ा दोबारा और वो जीत गए। उन्होंने ये शर्त रखी है कि वहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक खातून सोबिया मुकद्दम जो हैं वो वहाँ से मखसूस नशिस्तों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उनका नाम डाला हुआ है लिस्ट में। अब उनकी शर्त यह है कि सोबिया मुकद्दम जो हैं उनको आप जो है वो मखसूस नशिस्तों की टिकट नहीं देंगे, उनको आप असेंबली के मेंबर नहीं बनाएंगे। और इसके साथ साथ एक दो शराइत उनकी और भी सामने
آ رہی ہیں، جو ابھی جو لوگ ان کے ساتھ بات چیت میں ہیں ان کی طرف سے جو چیزیں سامنے آئی ہیں. تو یہ جو اس وقت صورتحال ہے اس میں یہ 2 آزاد ارکان نے تو بہت کڑی اور سخت شرائط پیش کر دی ہیں. اب پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے باقی جو 3 آزاد ارکان ہیں ان میں سے ایک تو جو ہیں جو خضر سے ہیں وہ تو شاید آ جائیں گے، امام علی وہ تو شاید آ جائیں گے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ، وہ شاید سخت شرائط نہیں رکھیں گے. باقی جو 2 آزاد ارکان ہیں انجینئر محمد انور، ان کے بارے میں ابھی کوئی خاص اطلاع نہیں ہے کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں، وہ کس طرف جاتے ہیں. اس کے علاوہ یہ جو 5 ارکان ہیں اس کے علاوہ باقی 3 بچتے ہیں جس میں سے 2 تحریک انصاف کے ہیں، ایک MWM کا کے ٹکٹ پہ کامیاب ہوئے ہیں کاظم احسن. تو اب جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو حکومت سازی کے لیے آزاد ارکان کی طرف سے ٹف ٹائم مل رہا ہے، اور اس کی وجہ سے ابھی تک معاملات جو ہیں وہ طے نہیں ہو پا رہے ہیں. اور لگتا یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت کو مداخلت شاید کرنی پڑے گی براہ راست تاکہ یہ معاملہ جو ہے وہ کسی طرف لگ جائے. جہاں تک بات ہے جو انتخابی نتائج روکے گئے تھے تو وہ اب الیکشن کمیشن نے جاری کر دیے، سرکاری نتائج اب جاری ہو گئے ہیں. GBA جو دیا میر کے 4 میں سے 3 حلقے ہیں اس کے نتائج اب جاری ہو گئے ہیں. GBA 15 سے محمد دلپذیر کا نوٹیفیکیشن ہو گیا ہے، آزاد امیدوار وہ جیت گئے وہاں سے. جمعیت علماء اسلام کے جو ولی الرحمان تھے وہ ہار گئے ہیں. تیسرا جو وہاں پہ حلقہ ہے GBA 17 وہاں سے پاکستان پیپلز پارٹی کے محمد نسیم ان کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جیت کا ہو گیا ہے. اس کے علاوہ GBA 18 دیا میر 4 سے مسلم لیگ نون کے ملک کفایت الرحمان جو ہیں ان کا بھی نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری ہو گیا ہے. اور GBA 14 اسٹور 2 سے رانا محمد فاروق مسلم لیگ نون کے ان کا نوٹیفیکیشن بھی باقاعدہ جاری ہو گیا ہے. تو اب ابھی تک ری پول نہیں ہوا، کل ری پول ہونا تھا GBA 16 میں. اب امام مالک جو آزاد امیدوار کی حیثیت سے جیتے ہیں اور دوسرے نمبر پہ پیپلز پارٹی کے عتیق اللہ ہیں، اب ان کے درمیان میچ پڑا ہوا ہے، ابھی تک اس کا نتیجہ جاری نہیں ہوا ہے. ایک پولنگ اسٹیشن پہ ووٹنگ ہونی تھی GBA 13 اسٹور 1 جہاں سے رانا فرمان جو ہیں وہ جیتے ہیں، ان کا بھی ابھی تک کوئی پتہ نہیں چل رہا کہ وہاں پہ کیا ہونا ہے. تو یہ اس وقت صورتحال ہے GBA کی. پاکستان پیپلز پارٹی شاید حکومت تو بنا لے گی لیکن اس کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد یہ طے ہوگا کہ خواتین کی کتنی نشستیں ملتی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کو. اگر 5 آزاد ارکان پیپلز پارٹی میں چلے جاتے ہیں تو پیپلز پارٹی کو 4 نشستیں خواتین کی مل جائیں گی اور 2 ٹیکنوکریٹس کی نشستیں پاکستان پیپلز پارٹی کے حصے میں آئیں گی. اور اگر تحریک انصاف کے 2 جو آزاد ارکان ہیں وہ اگر MWM میں شامل نہیں ہوتے تو پھر MWM کو کوئی نشست نہیں ملے گی، نہ خواتین کی نہ ٹیکنوکریٹس کی. تو اس طرح صورت میں مسلم لیگ نون کو 2 خواتین کی اور 1 ٹیکنوکریٹ کی نشست مل جائے گی. اگر آزاد ارکان سارے شامل نہیں ہوتے پیپلز پارٹی میں تو پھر اسی تناسب سے نشستیں جو ہیں وہ تقسیم ہوں گی. تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا تناسب بنتا ہے GB میں. اس کے بعد جو ہے وہ حکومت سازی کے جو باقی اقدامات ہیں وہ وہاں پر طے ہوں گے. لیکن ابھی تک یہ اندازہ تھا، لگایا جا رہا تھا کہ مسلم لیگ نون کے اس اعلان کے بعد کہ وہ اپوزیشن میں بیٹھے گی، اب تحریک پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے حکومت سازی کا عمل جو ہے وہ نسبتاً آسان ہو جائے گا اور ایک سموتھ سیلنگ ہوگی اور وہ بڑے آرام سے حکومت بنا لے گی. مگر ایسا ابھی تک ہوتا نظر نہیں آتا. ابھی تک کسی بھی آزاد رکن نے باضابطہ طور پر پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان نہیں کیا، اس کے باوجود کہ کم از کم جو 2 ارکان تھے ان کو 3 ارکان کا تو پہلے ہی نوٹیفیکیشن ہو چکا تھا سرکاری، اور 2 جو ہے ان کا ہو گیا. تو اب یہ سچویشن جو ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اب وہ سرتوڑ کوشش کر رہی ہے اور ان کے ساتھ رابطے میں ہیں، بات چیت ہو رہی ہے، شرائط جو ہیں وہ رکھی جا رہی ہیں، بات چیت ہو رہی ہے، ان کو مائل کرنے کی، قائل کرنے کی آزاد ارکان کو کوششیں ہو رہی ہیں. 2-3 دن میں صورتحال بہت حد تک واضح ہو جائے گی. خاص طور پر اس میں تیزی آئے گی بات چیت میں، معاملہ طے کرنے میں جب گزر نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے گا. اس کے بعد پھر پتہ چلے گا کہ مسلم لیگ نون کہاں کھڑی ہوتی ہے عددی اعتبار سے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کا 10 پہ رہتی ہے یا 11 پہ چلی جاتی ہے، اور پھر کتنے آزاد پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر شامل ہوتے ہیں. تو یہ اب تک کی صورتحال ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ.